परेशान होने की जरूरत नहीं। असी साले स्वाब की महफिल बैठे हैं, गल जी मैं कर रहे हैं इंशाअल्लाह उसकी दलील देवांगा कुरान विचों ते हदीस विचों। ते साडा मजहब ते साडा मसलक वैसे भी कुरान ते हदीस विचों साबित है अल्हम्दुलिल्लाह। पूरी दुनिया के अंदर अगर सच्चा सुच्चा सुथरा ते सोहना मजहब है वो अहले सुन्नत वल जमात दा मजहब है। कोई बंदे मरने तो पहले भी इख्तिलाफ कर दें, कोई बंदे मरण तो बाद इख्तिलाफ कर दें। कोई कहते जी असी अपने मुर्दे नूं साड़ना है, कोई कहते असी अपने मुर्दे नूं दफनाना है, कोई कहते जी जनाजा पढ़ना है, कोई कहते जनाजा भी नहीं पढ़ना। ये दुनिया ते मजहब ने हर किस्म का मजहब मौजूद है। बहरहाल कायनात के अंदर अगर सब तो हसीन सोहना सुथरा मजहब और बाअदब मजहब है तो इस्लाम है, और सब तो सोहना मसलक है तो वह अहले सुन्नत वल जमात है। कोई अपने मुर्दे नूं अग लांदा है, असी अपने मुर्दे नूं नहला के गुसल दे के सोहने कपड़े नवे पवा के उहदे खुशबू ला के सुरमा पवा के कंघा फेर के इज्जत नाल उन्होंने अपने कंधे ते चुक के लै जाने, कब्रस्तान जनाजा पढ़ा के दफन करने। खुदा दी कसम ऐसा सोहना मजहब दुनिया ते नहीं होएगा। पूरी जिंदगी बाबे ने नमाज पढ़ी है तो कारी साहब के पीछे खड़े होके पढ़ी है, भावें वक़्त दा वजीर आजम भी होवे ते ओ इमाम तो अगे खड़ा होके नमाज नहीं पढ़ सकता। जी कबला एक बार दरूद पाक पढ़ो सलात। वक़्त दा वजीर आजम भी होवे ते इमाम तो अगे खड़ा होके नमाज नहीं पढ़ सकता, बल्कि इमाम दे बराबर भी नहीं खड़ा हो सकता, उन्हें इमाम दे पीछे खड़ा होना पड़ेगा। लेकिन क्या खूबसूरत मजहब है। मरने के बाद एक इंसान की वैल्यू, उसकी वकार, उसकी इज्जत कितनी बढ़ जाती है। अल्लाह ने सोनी शरीयत में हमें कितना खूबसूरत अंदाज बता दिया। फरमाया बंदा गुनाहगार होवे, दुकानदार होवे, ताजर होवे, ठेकेदार होवे, जमींदार होवे, चौधरी होवे, वडेरा होवे, किसे मजहब ना किसे मसलक नाल तल्लक रखने वाला होवे, कोई भी कलमा पढ़न वाला बंदा जदों मर जाए उसकी इज्जत ते वैल्यू इतनी वध जाती है। जदों दा जनाजा चुक के ले आने आ, इमाम काबे दा भी होवे ते पीछे खड़ा होएगा, उन्होंने अगे रखा जाएगा। हुण उहदे गुनाह नहीं देखे जाएंगे, उहदी बरादरी नहीं देखी जाएगी, बल्कि उस बंदे नूं उठा के अगे रखा जाएगा। इमाम साहब पीछे खड़े होकर नमाज पढ़नगे। क्या इज्जत इस्लाम ने तुझे दे दी है। और फिर बंदा अगर काबे का इमाम भी हो, हमने काबे में भी जनाजे पढ़े हैं, जो लोग गए हैं वो देखते हैं, जो उम्रे पे या हज पे गए हैं, मदीने में मस्जिद नबवी में भी हर नमाज के बाद जनाजे होते हैं, और खाना काबा में भी हर नमाज के बाद जनाजा पढ़ा जाता है। काबे का इमाम और मस्जिद नबवी का इमाम भी पीछे खड़ा होता है, मैयत को आगे रखा जाता है। फिर जनाजा होता है। जनाजे के बाद भी बहुत सारे इख्तलाफ हैं। ये नहीं कि जनाजा होया तो गल खत्म हो जाएगी। कुछ मसालक दे लोग ऐसे जिहड़े जनाजे तो बाद दुआ मंगते हैं, कुछ कहते हैं जी जनाजे तो बाद दुआ की ज़रूरत नहीं, कहते हैं जनाजा भी दुआ है, लिहाजा जनाजे के बाद दुआ की कोई ज़रूरत नहीं। असी कहने भाईया नहीं मंगते हो ना मंगो, साढ़े नाल लड़ो तो ना असी तो मंगांगे। मंगनी किहदे कोलों है बोलो, पता नहीं बोलते क्यों नहीं, लॉकडाउन की वजह तो नहीं बोलते हो। किस कोलों मंगनी है दुआ? अल्लाह दी बारगाह विचों मंगनी है। अल्लाह कुरान विच इरशाद फरमांदा है, इज़ा सालका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावतद दाई इज़ा दान। ऐ मेरे महबूब, मेरे बंदे जदों मेरे बारे तुहाडे कोलों पुछण ते उन्हां नूं कह दिओ मैं इन्हां दे करीब होना, जदों भी मेरे कोलों दुआ मंगण मैं इन्हां दी दुआ कबूल फरमाना। रब की बारगाह चो मंगना चाहिए कि नहीं? दुनियादार कोलों मंगो तो नाराज़ होता है। एक बार मंगो चलो दे देगा, दो बार मंगे तीसरी बार मत्थे ते वट जरूर पाएगा। लेकिन रब की बारगाह वो बारगाह है, इस बारगाह विचों दिने मंगो तां भी वो खुश होता है, राती मंगो तो और ज़्यादा खुश होता है। जितना ज़्यादा मंगोगे उतना ज़्यादा खुश होएगा। कोई मंगदा ना मंगे, नहीं मंगदा ना मंगे। असी अहले सुन्नत असी अपने मरण वाले वास्ते जनाजे तो बाद भी दुआ मंगने,
उस तो बाद आके घर बह के भी दुआ मंगने आ, 7वें 10वें 40वें ते भी दुआ मंगने आ, अपनी हर नमाज दे अंदर भी दुआ मंगने आ। हर नमाज जो बंदा मोमन पढ़दा है ओदी नमाज खत्म ही इत्थे आके होंदी है, रब्बना गफिरली वली वाले दैया वलिल मोमिनीन यौम यकूमुल हिसाब। या अल्लाह मुझे भी बख्श दे, मेरे माँ बाप को भी बख्श दे, और क़यामत तक आने वाले हर मुसलमान को बख्श दे। मुझे बताओ, अभी बंदा दुनिया पे आया नहीं है, उसने गुनाह नहीं किए, रब बख्शिश की दुआ का पहले बता रहा है कि हर बंदा मोमिन जब नमाज पढ़े तो अपने क़यामत तक आने वाले मोमिनों के लिए दुआ मांगे, या अल्लाह उनकी बख्शिश फरमा दे। जिन्हें अजे गुनाह नहीं किया ओदे वास्ते दुआ मंगना जायज़ है, ते जिहड़ा दुनिया ते आया ओदे कोलों गलतियां भी हुई ओदे वास्ते दुआ मंगनी जायज़ ही नहीं। अच्छा, तो जिहड़ी दुआ नमाज दे विच जायज़ है वो नमाज तो बाहर जायज़ नहीं हो सकती। 20 मिनट के बाद आप बाहर रोड पे चले जाएं, अलामा साहब पहुंच रहे हैं वहाँ पर 20 मिनट के बाद। हाँ जी ठीक है। जिहड़ी चीज़ नमाज दे अंदर जायज़ है, यानी दुआ मंगनी मोमना वास्ते, जिहड़े मोमन अजे दुनिया ते नहीं आए उन्हां वास्ते भी दुआ मंगनी जायज़ है। दसो जिहड़ी चीज़ नमाज दे अंदर जायज़ है वो नमाज दे बाहर जायज़ नहीं? बोलो उचिया हो। इन्होंने दसो, अलामा साहब 20 मिनट तक पहुँच रहे हैं। जिहड़ी चीज़ नमाज दे अंदर जायज़ है वो नमाज दे बाहर भी जायज़ होनी चाहिए। पता चलिया नमाज दे अंदर अगर दुआ मंगनी जायज़ है तो नमाज दे बाहर भी मंगनी जायज़ है। जनाजे दे अंदर खड़े होके बख्शिश दी दुआ मंगना जायज़ है तो जनाजे तो बाहर भी, बोलो। फतावा दारुल उलूम देवबंद, लिखने वाला मुफ्ती अजीज़ुर रहमान मुफ्ती दारुल उलूम देवबंद है। जो लोग हमें कहते हैं कि जनाजे के बाद दुआ मांगना कहाँ लिखा हुआ है, उनके मुफ्ती साहब अपने फतावा में लिखते हैं, मेरे पास मौजूद है किताब दारुल उलूम देवबंद की छपी हुई इंडिया से। उनसे किसी ने सवाल किया कि हज़रत जो लोग नमाज जनाजा के बाद खड़े होकर मैयत के लिए दुआ मांगते हैं क्या ये जायज़ है या नहीं? तो हज़रत ने जवाब दिया, अगर ईसाले सवाब के लिए हो, यानी मैयत को सवाब पहुँचाने की गरज से हो तो कोई हरज नहीं है। उचिया हो सुभान अल्लाह। पता चलिया मैयत दे वास्ते दुआ मंगना जनाजे तो बाद होवे, 7वें ते होवे, 10वें ते होवे, 40वें ते होवे, ए मैयत दे नाल एक भला करना है, ओदे नाल भलाई करनी है। असी ओदे वास्ते दुआ मंगने हैं। जिरगे जमात विच नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस पाक दा मफहूम है, 40 मुसलमान जिथे रल के बह जान उन्हां विच एक ऐसा मोमिन भी होंदा है रब ओदी दुआ रद्द नहीं फरमांदा। रल के बैठ का मकसद ये है 50 बंदा, 40 बंदे, 100 बंदा, 200 बंदा, 500 बंदा जदों रल के बैठेगा किसे मोमन वास्ते हाथ उठाएगा, या अल्लाह तेनू तेरी शाने जलालियत दा वास्ता ही, या अल्लाह तेनू तेरी शाने करीमी दा वास्ता ही, या अल्लाह तेनू तेरे महबूब दी रहमतल लिल आलमीन दा वास्ता ही, या अल्लाह मेरे भाई नू बख्श दे, इलाहुल आलमीन मेरे अजीज नू बख्श दे। जदों 100-200 बंदा मिल के दुआ मंगेगा, कोई ना कोई ऐसा बंदा जरूर है जिहदी दुआ दी बरकत नाल अल्लाह मरण वाले दे सारे गुनाह माफ फरमा देंदा है। मंगनी असी दुआ, देना रब ने वे, रब दे खजानियां दे अंदर कमी कोई नहीं। साडे मंगण दे अंदर कमी हो सकती है, ओदे खजाने दे अंदर कमी नहीं हो सकती, और साडे मंगण दा चज नहीं हो सकता, सानू मंगण दा ढंग नहीं हो सकता, पर ओनू देण दा बड़ा वल आंदा है। ओते हर वक्त यही फरमांदे, हम तो माइल बकरम है ही नहीं, हम तो माइल बकरम है कोई साइल ही नहीं,
راہ دکھائیں گے کسے کوئی راہ رو منزل ہی نہیں. اچھی ہو سبحان، اچھی کہو سبحان اللہ. ہمارے مانگنے میں کمی کوتاہی ہو سکتی ہے، اس کے دینے میں کمی نہیں ہو سکتی. تو پھر ہمیں مانگنا چاہیے اس کی بارگاہ سے، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان. اے اللہ جو ہمارے ایمان والے لوگ پہلے چلے گئے ان کے لیے بخشش عطا فرما. یہ طریقہ ہمیں قرآن سکھا رہا ہے، کسی مولوی کی بات نہیں کر رہا، کسی مذہب اور فرقے کی بات نہیں ہے. 28واں پارہ ہے. جا کے گھر میں قرآن اٹھا کے اس کا ترجمہ اگر آپ نے دیکھنا ہو تو اعلیٰ حضرت عظیم المرتبت کا کسی بھی مترجم کا ترجمہ اٹھا کر پڑھ لیں. اس میں یہی ہے، یا اللہ ہمیں بھی بخش، میرے ماں باپ کو بھی بخش. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان. جو ایمان کے ساتھ اس دنیا سے سبقت لے گیا اس کو بخش دے. یہ طریقہ قرآن نے سکھایا ہے. تو پھر پتہ چلا ہم جن کے لیے دعا مانگتے ہیں ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے مرنے والے ایمان پر مرے ہیں. ہمارے مرنے والے ایمان پر مرے ہیں. قرآن کہتا ہے جو ایمان پہ مرے اس کے لیے دعا مانگو. اچھا دعا کی ہیں 3 قسمیں. کتنی قسمیں؟ ایک ہے مومن کی دعا کافر کے لیے مردود ہے، مقبول نہیں ہوگی. آپ کافر کے لیے 1000 بار بھی بخشش کی دعا مانگیں رب قبول. ایک ہے کافر کی دعا مومن کے لیے مردود ہے. کافر 1000 بار بھی رب سے مومن کے بارے میں دعا مانگے، جب وہ خود مردود ہے تو اس کی دعا بھی مردود ہے، مقبول نہیں. تیسری دعا ہے مومن کی، مومن کے لیے. جب بھی مومن کسی مومن کے لیے ہاتھ اٹھائے گا رب اس کی دعا کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے گا. ہمارے بھی یہاں بیٹھنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم اپنے مرنے والے کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگتے ہیں. ابھی مجھے آتے یہ چٹ دی گئی ہے، اس پر پوری ایک لسٹ ہے لکھی ہوئی ہے کہ جی 100 قرآن مجید ہیں، 1,00,000 درود پاک ہے، 1,00,000 کلمہ شریف ہے، 1,00,000 درود ابراہیمی ہے، استغفار ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل ہے، سورہ کوثر ہے، یاسین شریف ہے. یہ سب کچھ ہم نے پڑھا ہے، آپ کو دے رہے ہیں. آپ دعا میں یہ مرحوم کے لیے بخش دیں. ارے پڑھ کے بھیجنا ہم نے ہے، اس کو پہنچانا رب نے ہے. سبحان اللہ. پتہ نہیں کیوں نہیں آتے ہو، میں نے نہیں سمجھ آ رہا. پتہ نہیں میری گل نو تسی سمجھ نہیں رہے ہو، فالو نہیں کر رہے ہو. میں اردو بول رہے ہیں، میں پنجابی بول رہے ہیں. جے تانوں نہیں سمجھ آندی تے پھر مینوں پشتو بھی آندی ہے، میں پھر پشتو بولا. اچھی آہو نا سبحان اللہ. وہ ایک علامہ صاحب یہاں سے لاہور سے گئے، پشاور میں تقریر کر رہے تھے محرم میں، اور پٹھان اونچی اونچی سبحان اللہ کہیں. اس نے کہا یار میری تقریر تمہیں سمجھ آ رہی ہے؟ انہیں کہا اچھے ہم کو سمجھ آتا ہے نہیں آتا ہے، بس آپ حسین کا نام لیتے ہیں ہم خوش ہو جاتے ہیں. تو میں اتنی کھری ستھری سچی باتیں کر رہا ہوں، آپ پھر بھی نہیں خوش ہو رہے ہو. چیا ہو نا سبحان اللہ. اچھا اسی آیا ثواب پہنچان واسطے. میں پہلے عرض کیتا ہے ایک بار سبحان اللہ پڑھو گے تے بابے محبوب علی دی روح نو 90 نیکیاں تہاڈی طرف چلیے جانیاں نو. جی آہو سبحان اللہ. یہ لسٹ مجھے دی گئی، یہ پڑھا ہم نے ہے، آپ نے پڑھا ہے، گھر والوں نے پڑھا ہے، عزیزوں نے پڑھا ہے، میری ملک کیا گیا. ابھی دعا مانگیں گے، دعا ہم نے مانگنی ہے، کلمات ہم نے پڑھے ہیں. اس کو پہنچانا ہے اس کی قبر میں نور بنا کر. کس نے پہنچانا ہے؟ رب نے پہنچانا ہے، اللہ نے پہنچانا ہے. ایک مولوی میں نے کہنے لگیا قبر تے بند ہوندی ہے، قبر تے بند ہوندی ہے تے بند قبر وچ تیرا قرآن کتھوں چلا جائے گا؟ تیرا درود پڑھیا بند قبر وچ کتھوں چلا جائے گا؟ میں کہا چلیا تینوں سمجھ ہی نہیں آئی. قرآن نور، قرآن نور. تو قبر بند کر کے آنا ہے، مٹی پا کے آنا ہے، تے فرشتے قبر وچ چلے جاندے کہ نہیں چلے جاندے؟ قبر پٹ کے جاندے کہ بند قبر وچ جاندے؟ سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ فرشتے نے نور تے بند قبر وچ چلے جاندے تے جا کے بندے کو سوال بھی پوچھ دین، جواب بھی پوچھ دین، پھر واپس بھی جاندے.
قبر پٹدے بھی نہیں، اور جے فرشتے نور ہو کے بند قبر میں جا سکتے ہیں تے قرآن نور ہو کے بند قبر میں نہیں جا سکتا۔ اللہ اکبر۔ نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ یا غوث اعظم دستگیر، ہم نے قرآن پڑھا، ایصال ثواب کیا بابے کے لیے، اللہ نے پہنچانا ہے قبر میں۔ اگر جی قبر بند ہے تے وچ کی میں چلا جاتا ہے۔ میں کہا چل اج سائنس دا دور ہے، میں اور آسان کر کے گل کراں، میرے جوان نو بھی گل سمجھ آ جائے گی، بزرگ نو بھی گل سمجھ آئے گی۔ میں کہا دیکھ تیرا موبائل ہے بند، میرا کتھے ہے؟ اے موبائل ہے بند، سم اے دے وچ ہے، اتے ٹکن لگیا ہے، بیٹری لگی ہے، بیٹری تو تھلے سم میں، اتے بیٹری ہے، پھر اس تو اتے ٹکن ہے، ٹکن تو اتے کور ہے، کور دے اے چوہاں تیواں تو اندر سم بند ہے تے 100 دا ایزی لوڈ کریں گا تے اے دے وچ چلا جائے گا کہ نہیں؟ یا باہر ہی رہے گا؟ او جے تیری بند سم دے وچ 100 دا ایزی لوڈ جا سکتا ہے تے مومن دی بند قبر وچ قرآن دا ثواب بھی جا سکتا ہے۔ جے تیری سائنس دے کمال نال تیرے بند موبائل وچ ایزی لوڈ آ سکتا ہے تے رب دی قدرت دے کمال نال بند قبر وچ قرآن دا نور بھی جا سکتا ہے۔ اے مولویاں دیاں ایویں خام خیالیاں تے انہاں دا دماغ خراب ہویا پیا ہے، تے جڑے مولوی دا اس طرح دماغ خراب ہوئے انہوں سیدھا جرنل اسپتال لے جا کے انہوں کرنٹ دے جھٹکے لانے چاہیے دن تاکہ وہ دا دماغ اپنی جگہ تے درست ہو جائے۔ باقی رسول اللہ دے غلام جدوں اپنی قبر دے اندر جاندے ہیں صرف قرآن دا نور ہی نہیں آندا، صرف درود دا نور ہی نہیں جاندا، صرف درود پاک تے کلمے دا نور نہیں جاندا، بلکہ مومن جدوں اپنی قبر وچ جاندا ہے مدینے والا نبی بھی قبر وچ آ جاندا ہے۔ میں حدیث پاک دے اندر پڑھیا ہے قبر دے اندر جدوں بندہ مومن نو دفن کر کے مٹی پا کے لوگ واپس پلٹ آندے نے، خدا دی قسمیں قبر دے اندر فرشتہ کے پوچھدا ہے من ربو کا، تیرا رب کون ہے؟ مومن کہندا ربی اللہ، میرا مومن کہندا میرا رب اللہ ہے۔ او پوچھدا دین الاسلام، تیرا دین کی ہے؟ مومن کہندا دین الاسلام، ما دینوں کا؟ دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے۔ فرشتہ تیسرا سوال کردا ہے، جدوں فرشتہ تیسرا سوال کردا ہے بندہ مومن پاویں پاکستان وچ ہوے، پاویں ایران وچ ہوے، پاویں افغانستان وچ ہوے، پاویں عرب وچ ہوے، پاویں عجم وچ ہوے، جڑی جگہ تے بھی بندہ مومن اپنی قبر دے اندر ہوندا ہے او دی قبر تو لے کے مدینے تک ہر پردہ اٹھ جاندا ہے، نبی پاک سامنے آ جاندے نے، فرشتہ کہندا ما کنت تقول فی ھذا الرجل محمد، او بندہ مومن دس دے صحیح اس سونے دے بارے دنیا تے کی کہندا رہیا ہے؟ اور اچھی آپ سبحان اللہ، دل ٹھنڈا ہو جائے، ایک بار ہاتھ اٹھا کے کہو سبحان اللہ۔ اللہ رسول دا نام لین لگیاں شرمانا نہیں چاہیے، شرمانا نہیں چاہیے۔ خدا دی قسمیں اسی دنیا داراں دے نعرے مارنے ہاں، نواز شریف دا نعرہ ماراں، زرداری دا ماراں، پاویں عمران خان دا، جدوں اپنی پارٹی دے نعرے تے پارٹی دے قائد دے نعرے مارنے ہاں اس وقت ہاتھ بڑے بلند کرنے ہاں تاکہ ساڈا لیڈر، ساڈا ایم این اے، ساڈا ایم پی اے سانو دیکھ لوے جناب بندہ بڑی محبت نال نعرے پہ ماردا ہے کہ تھانے کچہری پھنس جاواں گے تے مدد کرے گا۔ اللہ رسول دا نعرہ ہاتھ اٹھا کے مارو، جدوں قبر میں پھنس جاؤ گے مدینے والا ہی چھڑان واسطے آئے گا، اور ہاتھ اٹھا کے کہو لبیک یا رسول اللہ، 3 بار لبیک کہو، چوتھی بار یا رسول اللہ کہو، یا رسول اللہ ہم آپ کی عزت کے لیے یہاں بھی حاضر ہیں، قبر میں بھی حاضر ہیں، حشر میں بھی حاضر ہیں، لبیک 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 یا رسول اللہ، ہاتھ اٹھا کے کہو لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ تاجدار ختم نبوت
2 बार जिंदाबाद कहो। ये वो नारा है जो पाकिस्तान से उठता है सोशल मीडिया के जरिए, जब फ्रांस के काफिरों तक पहुंचता है, अमेरिका के बेईमानों तक पहुंचता है, इंडिया के दल्लों तक जब ये नारा जाता है वो देख के परेशान हो जाते हैं। रसूलुल्लाह के गुलामों में इतना वलवला है, जिंदाबाद 1 बार नहीं 2 बार कहना है। ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत, जिंदाबाद जिंदाबाद। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कब्र में आना है। हर मोमिन की कब्र में आका करीम ने, बोलो, ये अलग बात है कोई उनको पहचान सके या ना सके। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, उलमाए अहले सुन्नत। पहचान तभी सकेंगे मैं और आप कब्र में रसूलुल्लाह को कि अगर हमने इस दुनिया पर रहकर कब्र की तैयारी कर ली है तो फिर कब्र में हुजूर को पहचान भी लेंगे। अगर रसूलुल्लाह के नारे पे शर्माते रहे फिर कब्र में नहीं पहचान सकेंगे। अगर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इज्जत के लिए अपना तन मन धन कुर्बान कर देंगे फिर कब्र में हम पहुंचेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरिश्ते को फरमाएंगे जरा तुम ठहर जाओ, मेरा तारुफ इससे ना पूछो, ये तो सारी जिंदगी मेरी नाते पढ़ता आया है, इसकी जबान पर तो सारी जिंदगी यही जारी रहा कि सूरत में जाना खा जाना के जाने जहाना खा सच आखा तेरा शाना का जिस शान तो शाना सब बढ़िया एहो सूरत शाला पेशे नजर रवे वक्त नजा रोजे हशर विच कब्र ते पुल तो होसी गुजर सब खोटियां थी ये तैयारी अगर हमने कब्र के लिए की होगी तो रसूलुल्लाह कब्र में फरमाएंगे ऐ फरिश्तों इसे छोड़ दो, ये तो मेरा गुलाम है, सारी ज़िंदगी मेरे नाम पे नारे लगाता रहा, सारी ज़िंदगी ये मेरी सुन्नत पे अमल करता रहा, इसका ओढ़ना बिछोना, इसका खाना पीना, इसका चलना फिरना, इसका कारोबार, इसकी ज़िंदगी का एक एक लम्हा मेरी मोहब्बत में गुजरता था, मेरी शरीयत के मुताबिक गुजरता था, मेरी सुन्नत के मुताबिक गुजरता था। खुदा की कसम उठा के कहता हूं जब रसूलुल्लाह का कोई गुलाम इस दुनिया से जाता है, हदीस पाक में लिखा हुआ है उसकी रूह जब निकल के चलती है फरिश्ते कहते हैं हनीयन लका मुबारकन तय्यबा, ऐ पाकीज़ा रूह तुझे सलाम हो, तेरी खुशबुओं से सारे आसमान मुअत्तर हो रहे हैं। रसूलुल्लाह की गुलामी बंदा इस तरह करके दुनिया से जाए। एक शख्स के बारे में मैंने अपनी आंखों से उसे देखा भी और पढ़ा भी। इस बात करके अपनी तकरीर को इख्तिताम की तरफ लाता हूँ और अल्लामा साहब भी तशरीफ़ ला चुके और कराची से मुफ्ती मामून रशीद साहब तशरीफ़ लाए हुए हैं, वो भी इंशाअल्लाह चंद मिनट अपनी गुफ्तगू फरमाएंगे। एक बंदे को जब कब्र में रखा गया उसने अपने महबूब दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत व शान के लिए अपनी ज़िंदगी को गुजारा। किताबों में मौजूद है हज़रत इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह इमाम आज़म वो बनते रहते हैं, 3 भी बजन गए थे 4 भी बजन गए। उचिया हो सुभान अल्लाह, हाँ उचिया हो एक बार सुभान अल्लाह। मंगने हैं दुआ भी मंगने हैं इंशाअल्लाह। ਜਦੋਂ ਦੇਗਾ ਥੋੜੀਆਂ ਲੇਟ ਹੋ ਜਾਣ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ 10 ਮਿੰਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਾ ਲਓ, ਤੇ ਹੁਣ ਅੱਜ ਅਗਰ 10 ਮਿੰਟ ਹੋ ਗਏ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ। ਉੱਚੀ ਆਓ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, टेंशन नहीं लेनी। इमाम मोहम्मद कब्र में गए, बाद में किसी ने ख्वाब में आपसे को देखा और पूछा, जिस तरह मरने वाला कभी ख्वाब में आ जाता है
تو آپ کو خواب میں دیکھا, کسی نے پوچھا حضور آپ کے ساتھ قبر میں کیا معاملہ ہوا؟ آپ نے فرمایا یار میں زندگی میں ہر وقت یہی دعا کرتا تھا, یا اللہ جب میں قبر میں چلا جاؤں مجھے ذلیل اور رسوا نہ کرنا, فرشتوں کے سوالات و جوابات مجھے آسانی سے آ جائیں, یا اللہ مجھے ذلیل نہ کرنا. جب میں قبر میں پہنچا فرشتہ سوال کرنے کے لیے آیا, اس نے مجھ سے سوال کیا, پھر میں نے دعا کی یا اللہ میری زبان پہ اپنا نام جاری کر دینا, مجھے ذلیل و رسوا نہ کرنا. غیب سے آواز آئی, اے امام محمد اگر میں نے تجھے رسوا کرنا ہوتا تو تجھے اپنے محبوب کی غلامی عطا نہ کرتا, تجھے حضور کے دین کا عالم نہ بناتا. تو پتہ چلا جن کو رسول اللہ کی غلامی مل جاتی ہے اللہ تعالیٰ ان کو قبر و حشر میں کامیاب فرما دیتا ہے. تو حضور علیہ السلام سے اپنا رشتہ محبت جوڑ لیں, آقا کریم سے رشتہ پختہ کر لیں, تاکہ قبر میں بھی حشر میں بھی اللہ تعالیٰ کامیاب کر دے. اور یہ قبر کی منزل آخری منزلوں میں پہلی منزل ہوتی ہے, اگر بندہ اس میں کامیاب ہو جائے گا تو آخرت کی ساری منزلوں میں کامیاب ہو جائے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. علامہ مفتی محمود الرشید صاحب تشریف لاتے ہیں, چند کلمات طیبات پڑھیں گے, اس کے بعد بابا جی کو بھی ٹائم دیں. بابا جی چلو بابا بہ جا یار, بہ جا بابا بہ جا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیہ وسلم.